बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक महीने से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जो भी आप टीवी खोलो, जो भी टॉक शो देखो, एक ड्रामा लगा हुआ है तहरीके अदम एतमाद कि कभी तो कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म घर चला गया, कभी तो कहते हैं कि अपोजिशन की ठुश हो गई। बस यही सुबह शाम हम सुन रहे हैं तहरीके अदम एतमाद। दूसरा, जो पीपल पार्टी यानी कि लॉन्ग मार्च निकाल के आ रही है हुकूमत के खिलाफ कि वज़ीर आज़म को घर भेजना है, इसके ऊपर बात करनी है। नाज़रीन, ये दो चीज़ों के ऊपर बात करके मैं आप लोगों को वाज़े कर दूंगा और साबित करूंगा कि जो मेरा शुरू ला से दावा है ना कि इस हुकूमत का या अपोजिशन जमातें हैं, ख़ासकर पीपल पार्टी और नून लीग, इनका ना तो अवाम के साथ कोई ताल्लुक़ है, ना तो पाकिस्तान के साथ कोई ताल्लुक़ है, ना तो इस्लाम के साथ ताल्लुक़ है। ये मेरा शुरू से दावा है और आज इसी वीडियो में मैं ये भी साबित करूंगा और साथ में ये भी साबित करूंगा कि इन लोगों का जो टारगेट है वो इस्लाम है, तहरीक लब्बैक है, और इनका जो एजेंडा है वो यहूद व नसारा का है। और तहरीक लब्बैक इस टाइम पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है जिससे हुकूमत भी खौफजदा है और अपोजिशन वाले भी खौफजदा है। इसी वीडियो में मैं साबित करूंगा जो आप लोगों को मालूम है कि मेन स्ट्रीम में ये नहीं दिखाते। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं कि जो पीपल पार्टी लॉन्ग मार्च कर रही है, किसके खिलाफ कर रही है? इमरान खान साहब के खिलाफ। हुकूमत गिराना चाहता है बिलावल जरदारी। उसकी स्पीच भी आप लोगों ने सुनी होगी, क्या क्या बातें वो कर रहा है। क्या वफाक ने उसके आगे हेलीकॉप्टर भेजे, पूरे पाकिस्तान से शैलंग इकट्ठी करके पुलिस वालों को उसके आगे भेजा? क्या उनके ऊपर हेलीकॉप्टर के जरिए गोली चला रहे हैं या चलाएंगे, या पुलिस उनके ऊपर शैलिंग कर रही है? क्या उनके ऊपर आंसू गैस फेंक रही है? क्या स्ट्रेट फायर उनके खिलाफ किए जा रहे हैं, या क्या किसी टीवी चैनल के ऊपर उनको गद्दार कहा जा रहा है, उनके ऊपर इंडिया का एजेंट का इल्जाम लगाया जा रहा है, उनको बाहरले मुल्क से फंडिंग होती है? क्या किसी मीडिया टॉक शो में ये बहस हो रही है? नहीं हो रही। ये सब तहरीके लब्बैक के खिलाफ होती है। दूसरी बात जो है, कई दोस्त ये कहेंगे कि अभी तो वो सिंध से आ रही है, वो रेड जोन में जाएंगे, इस्लामाबाद में जाएंगे, तो हो सकता है कि हुकूमत उनके खिलाफ कुछ एक्शन करे। लेकिन तहरीक लब्बैक लाहौर से निकलती है, उनके ऊपर शेलिंग शुरू हो जाती है, उनके ऊपर गोलियां शुरू हो जाती हैं। भाई, क्योंकि इस हुकूमत को अच्छी तरह मालूम है कि जो मजहबी जमात है, तहरीक लब्बैक है, वो जो करती है, जो कहती है, वो करके दिखाती है। वो किसी के बहकावे में आने वाले नहीं है, वो किसी आदमियों से डरने वाले नहीं है। उनके ऊपर अल्लाह का यकीन है और अल्लाह के यकीन की वजह से वो निकलते हैं और अपना टारगेट चेस करते हैं। ये हुकूमत को भी मालूम है, मीडिया को भी मालूम है, अपोजिशन को भी मालूम है। और पीपल पार्टी की जो रैली है, हुकूमत को भी अच्छी तरह मालूम है, टीवी को भी अच्छी तरह मालूम है कि ना उन्होंने इस्लामाबाद पहुंचना है, ना उन्होंने हुकूमत को टफ टाइम देना है। बस सिर्फ अवाम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, वोटरों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि भाई पीपल पार्टी अवाम की खिदमत के लिए आ रही है, अवाम की परेशानी की आ रही है, जो बिल्कुल झूठ है। दूसरी बात करते हैं कि तहरीक अदम एतमाद। तहरीक अदम एतमाद का आप लोग सुन लो कि इमरान खान साहब क्या कहता है कि मुझे कुर्सी का भी डर नहीं है, मुझे वजारत उज़्मा का शौक नहीं है, मैं इन लोगों के साथ इत्तेहाद करूंगा तो मेरे से बड़ा कोई मुनाफिक नहीं होगा। ये किसने कहा था? इमरान खान साहब ने कहा था। इमरान खान साहब काफ लीग के घर में चले गए। इमरान खान साहब ने जहांगीर तरीन को फोन किया। इमरान खान साहब एनक्यूएम के पास जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? किस लिए जा रहे हैं? अगर इसको अवाम की खिदमत का डर होता, इसको पाकिस्तान का फिक्र होता, इसको पाकिस्तान की मईशत का फिक्र होता, तो वो सबसे बड़े डाकू पंजाब उनके पास न जाते, रा के एजेंट एनक्यूएम के पास न जाते। चीनी चोर जो इमरान खान साहब ने कहा था कामरान खान के प्रोग्राम में कि कामरान खान, ये JIT में कमीशन में जहांगीर तरीन का नाम आ गया है, अभी मैं इसके खिलाफ एक्शन नहीं करता हूं तो मेरे ऊपर बड़ा सवालिया निशान होगा। ये इंसाफ का तकाजा नहीं है। मुझे बहुत दुख और तकलीफ हो रही है क्योंकि जहांगीर तरीन मेरा दोस्त है और उसका नाम आ गया है, अभी उसको मैं साथ नहीं रख सकता। तो अभी वो उसको फोन कर रहा है कि प्लीज जहांगीर साहब मेरी कुर्सी बचाओ, पंजाब के सबसे बड़े डाकुओं मेरी कुर्सी बचाओ, इंडिया रा के एजेंडो टारगेट किलरो मेरी कुर्सी बचाओ। एक तरफ डाकू उसको सपोर्ट करेंगे इमरान खान साहब को, दूसरी तरफ टारगेट किलर सपोर्ट करेंगे, तीसरी तरफ
چینی مافیا کرے گی اور عمران خان صاحب کی کرسی محفوظ ہوگی، اور یہ 3 بڑے ڈونوں کی سپورٹ کی وجہ سے عمران خان کرپشن ختم کرے گا، عمران خان کرپٹ لوگوں کو پکڑے گا، اور عمران خان پاکستان میں امیر اور غریب کے لیے ایک قانون لے کے آئے۔ اس سے بڑا کوئی ڈرامہ ہو رہا ہے پاکستان میں؟ اس سے بڑا کوئی ڈھونگا مذاق عوام کے ساتھ ہو سکتا ہے؟ لیکن کیا کریں، عوام چاہتی یہی ہے، حقیقت سننا بھی نہیں چاہتی، حقیقت پسند بھی نہیں کرتی۔ تو ناظرین، یہ پورا ٹوپی ڈرامہ ہو رہا ہے۔ میں حلفیہ کہتا ہوں، میں یقین سے کہتا ہوں کہ پاکستان کی جتنی بڑی 3 سیاسی جماعتیں ہیں، ان کا دور دور تک غریب عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے، دور دور تک پاکستان کی سالمیت کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، دور دور تک اسلام کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ صرف ان کا جو تعلق ہے اپنی کرسی تک ہے، اور جو لوگ ان کو کرسی پہ بیٹھاتے ہیں، جن سے یہ وعدہ کر کے آتے ہیں یہود و نصارہ کے ایجنڈے کے اوپر کام کرنا، یہی ان کا مقصد ہے، یہی ان کا مشن ہے، یہی ان کا نظریہ ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن عوام ہے وہ سمجھنے کے لیے تیار بھی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کہتا ہے کہ ہماری پاکستان کی خارجہ پالیسی آزاد ہے، پاکستان میں ایک بچی کے لیے قانون سازی نہیں ہو سکتی، پاکستان میں IMF کے بغیر پاکستان میں کوئی سکیم نہیں آ سکتی۔ عمران خان صاحب کہتا ہے کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی آزاد ہے، ہم کو کسی سے ڈکٹیشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان کا پورا نظام IMF چلا رہی ہے۔ پاکستان جب سے عمران خان صاحب آیا ہے تقریباً 30 سے 35 بل FATF کے پاس ہو چکے ہیں۔ امریکہ کہتا ہے کہ آپ سرعام پھانسی نہیں دے سکتے، پاکستان نہیں دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ 40 گستاخوں کو رہا کرو، عمران خان صاحب کہتا ہے ٹھیک ہے جی ہم رہا کرتے ہیں۔ فرانسی سفیر کا مسئلہ آیا، عمران خان صاحب کہتا ہے کہ ہم نہیں کر سکتے، یورپی یونین ہم سے الگ ہو جائے گا۔ شاہ محمود قریشی کہتا ہے کہ ہم روس کے دورے پہ جاتے ہیں تو امریکہ کو اعتماد میں لے کے جاتے ہیں، اور عمران خان صاحب کہتا ہے خارجہ پالیسی آزاد ہے۔ عمران خان صاحب طیب اردگان اور سابقہ مہاتیر محمد سے وعدہ کر کے آتا ہے کہ میں OIC میں آؤں گا، ہم 3 آدمی مل کے بات کریں گے۔ سعودیہ کے کہنے کی وجہ سے عمران خان صاحب نہیں جاتا ہے، کہتا ہے کہ جی ہمارے 35 لاکھ جو پاکستانی ہیں میں ان کے لیے نہیں گیا ہوں۔ تو یہ پاکستان میں ناظرین چینج نہیں آئے گا، وہی بات ہے، پہلے وہی بات تھی، اب بھی وہی بات ہے، قیامت تک وہی بات ہے کہ پاکستان میں اگر تبدیلی آ سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس موجودہ دور میں اگر کوئی پاکستان میں نافذ کر سکتا ہے تو وہ مذہبی جماعتیں کر سکتی ہیں، اور مذہبی جماعتوں میں جو سر فہرست ہے اس ٹائم تو وہ تحریک لبیک پاکستان، تحریک لبیک یا رسول اللہ، وہ جماعت ہے جو حقیقی معنوں میں پاکستان میں نظام مصطفیٰ لانی چاہتی ہے، کوئی سیاست نہیں کر رہے ہیں۔ اور جب وہ آ جائے گا تو پاکستان کے آٹومیٹکلی پورے سب نظام ٹھیک ہو جائے گا۔ باقی سب ٹوپی ڈرامہ ہو رہا ہے، سب سیاسی سکورنگ ہو رہی ہے، کوئی کسی کو فکر نہیں ہے پاکستان کا، بس اپنی کرسی بچانے کے چکر میں لگا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔